अस्सलामुअलैकुम। सो गाइस, आप देख रहे हैं वाजिद प्रोडक्शन। सो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आज गाइस मैं आपको जिस वाक़ये के मुतल्लिक बताना चाहूँगा वो एक माँ का है जो अपने बेटे से बेहद प्यार करती है, उसकी हर ख्वाहिश को पूरा करती है। उसके शौहर का अचानक इंतकाल हो जाता है। अब गुजारा करना बहुत मुश्किल हो जाता है। वो अपने बेटे को पढ़ाना चाहती थी, इसलिए वो अपने बेटे को पढ़ाने के लिए किसी स्कूल में काम करने लग पड़ी। एक दिन वो पिंग पर अपने बेटे को झूला झुला रही थी कि अचानक वो नीचे गिर जाता है और उसकी आँख में एक कील लग जाता है, जिसकी वजह से उसकी आँख ज़ाया हो जाती है। उसे चंद डॉक्टरों के पास ले जाया जाता है, लेकिन सब डॉक्टर यही कहते हैं कि अब उसकी आँख नहीं ठीक हो जाएगी। अब माँ अपने बेटे से बहुत प्यार करती है, वो रोती है, घुट घुट कर रोती है और वो सोचती है कि मैं क्या करूँ। डॉक्टरों से पूछती हैं कि मैं अब क्या करूँ कि इसकी एक आँख वापस आ जाए। तो डॉक्टर कहते हैं कि एक ही तरीका है कि आप अपनी एक आँख अपने बेटे को दे दें। माँ तो बहुत अपने बेटों का करती हैं। उसने अपने दिल पर पत्थर रख कर अपनी एक आँख अपने बेटे को दे दी। अब जब बेटा उसका ठीक हो जाता है तो उसकी एक आँख बड़ी और एक छोटी होती है। जब वो स्कूल जाता है तो बाकी उसके दोस्त उसका मजाक उड़ाते हैं कि तुम्हारी एक आँख बड़ी है, तुम्हारी एक आँख छोटी है। तो वो बेचारा बहुत रोता है, माँ के पास आता है, माँ ये क्या है, ये मुझे कैसे हुआ। माँ रोती है, आगे से बताती नहीं है कि क्या तुम्हारे साथ हुआ। वो कहता अल्लाह ताला ने मुझे क्यों ऐसा बनाया है कि एक आँख छोटी एक बड़ी, बाकी सब की तो बराबर है, मेरी क्यों एक छोटी एक बड़ी है। वो बहुत परेशान होता है। उसकी माँ ये सुनकर बहुत रोती है, लेकिन वो उसे इस वाक़ये के बारे में नहीं बताती जो उसके साथ हो चुका है। तब तो वो छोटा होता है, उसे उसका पता नहीं होता। अब तो वो स्कूल जाने लग पड़ता है, बड़ा हो जाता है, तो माँ उसे नहीं बताती। वो रोज़ स्कूल जाता है, बच्चे इसका मजाक उड़ाते थे। अब वो कहीं खेलने भी जाता था तो सब बच्चे उसका मजाक उड़ाते थे। तो वो रोते रोते माँ के पास आता, माँ मुझे बताओ, माँ मुझे बताओ। माँ नहीं बताती, माँ आगे से रोती थी। बच्चे ने इसकी वजह से घर छोड़ने का फ़ैसला कर लिया। बच्चा अब नौजवान हो चुका था, बड़ा हो चुका था। वो माँ से अलग करने की सोच रहा था। उसने सामान उठाया और वो चल पड़ा। चलते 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 उसे एक आदमी मिला। वो रो रहा था। आदमी ने पूछा क्या हुआ भाई, रो क्यों रहे हो। उसने कहा कि मैं यतीम हूँ, मेरा कोई नहीं है, मैं इसलिए रो रहा हूँ। उस आदमी ने कहा मेरा कोई औलाद नहीं है, क्या तुम मेरा बेटा बनना पसंद करोगे। उसे एक नेक आदमी मिल जाता है जो उसे अपने घर ले जाता है। उसकी सारी तालीम खर्चे, उसे नए कपड़े ले के देता है। उसकी माँ तो अब ये नहीं कर सकती क्योंकि उसकी माँ गरीब थी, एक स्कूल में काम करके किराए पर घर था, उसका गुजारा करती थी। वो अब कैसे उसके नए कपड़े नए जूती कैसे इंतज़ाम कर सकती थी। चनाचा वो आदमी के पास बड़ा खुश होता है, बहुत पढ़ता है और एक बिज़नेसमैन बन जाता है। कई कंपनियां ख़रीद लेता है। उसका एक इतना बड़ा घर होता है। उसकी माँ बूढ़ी हो जाती है। चंद साल बाद उसकी माँ को पता चलता है कि मेरे बेटा एक बड़ा आदमी बन गया है। माँ जब देखती है ना अपने बेटे को इश्तिहार में, माँ बहुत खुश होती है, बहुत खुश होती है। और वो जब
اس گھر جاتی ہے اپنے بیٹے سے ملنے، تو وہ گھر کھڑکاتی ہے، تو اندر سے وہ بیٹا اس کا نکلتا ہے، تو وہ بیٹے سے کہتی ہے، میرے بیٹے گلے سے لگانے کی سوچتی ہے، لیکن وہ بیٹا اتنا بدبخت ہوتا ہے کہ ماں کی بات ہی نہیں سنتا۔ ماں اس کے قریب آنے لگتی تو وہ ماں کو دھکا دے دیتا ہے اور کہتا ہے، تو میری جائیداد کے لیے آئی ہے، تو نے میرے ساتھ بہت ظلم کیے ہیں، تو نے مجھے میری آنکھ کا نہیں بتایا، تو نے میری آنکھ کے ساتھ کچھ کیا ہے۔ ماں اس کی گھر کے آگے بیٹھی روتی رہتی ہے۔ اس لڑکی کی بیگم اور اس کا ایک بیٹا ہوتا ہے چھوٹا، وہ اچانک باہر گئے ہوتے ہیں، وہ گھر آتے ہیں تو وہ ماں اس لڑکی کی ماں کو روتے دیکھتے ہیں، تو وہ اپنے بیگم اپنے شوہر سے پوچھتی ہے، یہ کون ہے؟ وہ کہتا ہے، یہ میری ماں ہے، یہ میری جائیداد کے لیے آئی ہے، یہ ایسی ہے، یہ ایسی۔ ماں کو اتنی باتیں سناتا ہے۔ ماں کہتی ہے، اچھا تم نے میرے گلے نہیں لگنا تو اپنے بیٹے کو تو کہو میرے گلے لگ جائے۔ وہ کہتا ہے، چل کم بخت یہاں سے نکل جا، تو یہاں کیا لینے آئی ہے؟ میری جائیداد کے لیے آئی ہے، تو ادھر سے چلی جا۔ وہ اپنے گارڈز کو کہتا ہے، میری ماں کو یہاں سے لے جاؤ۔ ماں اس کے گھر آتی ہے، اس دن اس کی ماں اتنا روتی ہے نا، آج تک کسی کی ماں اتنا نہیں روئی ہوگی جتنا وہ اپنی ماں کو رلا ڈالتا ہے۔ ماں اس کی رو پوری رات وہ روتی ہے اپنے اس بیٹے کے غم کی وجہ سے۔ وہ مرنے والی ہوتی ہے، وہ رو کے اپنی حالت بگاڑ لیتی ہے اور ایک خط لکھ کر اپنے ساتھ والے پڑوسی کو دے دیتی ہے کہ جب میں مر جاؤں، جب مجھے دفنائیں تو یہ خط میرے بیٹے کو دے دینا۔ چنانچہ مہینے دو بعد روتی وہ مر جاتی ہے۔ جو ان کا پڑوسی ہوتا ہے وہ اس کے گھر جاتا ہے، گھر کا دروازہ کھڑکا کر وہ انہیں خط وہ دیتا ہے۔ جب وہ آدمی وہ خط پکڑتا ہے نا، پڑھتا ہے، اس پر ماں نے لکھا ہوتا ہے کہ بیٹا، میں نے تیرے لیے جو کیا نا، اس پر میں بڑا شرمندہ ہوں۔ میں نے جون سی تمہاری ایک آنکھ بڑی اور چھوٹی ہے نا، جون سی بڑی آنکھ ہے نا وہ میری ہے۔ میں نے اپنی آنکھ تجھے دے لی تیرا بھلا کرنے کے لیے، لیکن تم نے میرے ساتھ کیا کیا؟ ماں وہ جب یہ خط پڑھتا ہے اس کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے۔ وہ کہتا میری ماں کدھر ہے؟ وہ کہتا وہ تو مر گئی، اب تو اپنی سوچ۔ اب وہ روتا ہے، قبر کہتا میں اپنی ماں کی قبر کی طرف جاؤں بھاگ کے، اب کیا فائدہ، اب کیا پچھتانا جب چڑیا چگ گئی کھیت۔ دوستو، ہم بھی اپنی زندگی میں ایسے ہی کرتے ہیں، اپنے ماں باپ کا احترام نہیں کرتے۔ ہمیں باپ پیسے دیتا ہے، ہم اسے اڑا تو دیتے ہیں، لیکن اگر ہم نے وہی محنت مزدوری کر کے کمائے ہو نا، تو ہمیں اس کا احساس ہو کہ وہ پیسے کیسے ہیں۔ اگر وہی ہمیں کہیں باپ سے مل جائے، ہم اسے ایسے کھا پی جاتے ہیں۔ اگر ہم نے وہ خود کمائے ہو نا، ہمیں اس کا احساس ہو۔ دوستو، ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہوتی ہے۔ آپ ماں کا احترام کریں، ماں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ماں جو بھی کہے نا، صرف ماں کا احترام کیا کریں۔ میرا آپ سے واسطہ یہی ہے کہ ماں کا احترام کریں، کیونکہ ایسے بہت سے چند نوجوان ہیں جو ماں کا احترام نہیں کرتے، ماں کے ساتھ شادی کے بعد ماں کو گھر سے نکال دیتے ہیں۔ ایسے میں بہت سے واقعے کو سن چکا ہوں کہ ماں کے ساتھ بہت ظلم کرتے ہیں۔ لوگوں، ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ہم اس دنیا میں اعمال کمانے آئے ہیں، ہم اس دنیا میں نیک کام کرنے آئے ہیں، ہمیں ان کاموں سے بچنا چاہیے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک لائک ضرور کرنا۔ شکریہ۔